तमाम देखने व सुनने वाले मेरे प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास व प्यारी होने वाली है। दोस्तों, इस चैनल पर जैसा कि आपको पता है, हम आपके लिए बहुत ही पावरफुल वजीफे लाते हैं, आपको बहुत ही पावरफुल अमल बताते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा ही ख़ास वजीफ़ा लेकर हाजिर हुए हैं। ये वजीफ़ा इतना पावरफुल है कि आप सिर्फ एक नाम बोलकर सो जाओ, आपका कर्जा भी उतर जाएगा और आपके पास दौलत ही दौलत होगी और आपके घर में मालो दौलत का ढेर लग जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कैसे ख़ास वजीफ़े की। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा नाम बताने जा रहे हैं, एक नाम का ऐसा पावरफुल वजीफ़ा बताने जा रहे हैं। इस वजीफ़े को पढ़ने से आपके रोज़ी में, रिस्क में बरकत होगी, घर से बेबरकती और परेशानियां दूर होंगी। आप इस अमल पर, इस वजीफ़े पर यकीन करके ये वजीफ़ा पढ़ लो, फिर करिश्मा देखो। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, अगर आप भी कर्ज में घिरे हुए हैं, कर्ज तले दबे हुए हैं, आपको कर्जा देने वाले परेशान कर रहे हैं, कर्जदार आकर आपसे रोज़ाना अपना कर्ज मांगते हैं, पर आप इतने मजबूर हैं, आपके हालात ऐसे हैं कि आप कर्जा नहीं दे पा रहे हैं, आप बेहद परेशान हैं, दुखी हैं, आपको कर्जा चुकाने का कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा है, इस मुश्किल से निकलने का कोई तरीका नहीं समझ आ रहा है। उल्टा आप और गरीब हैं, परेशानी में हैं, गरीबी और तंगदस्ती से आप परेशान हैं, दौलत भी आपके पास नहीं है। आप बेहद परेशान हैं कि हम कर्जा कैसे अदा करें। दोस्तों, आज हम आपको एक नाम पढ़कर दिखाने वाले हैं, आपको एक नाम का बहुत पावरफुल वजीफा बताने वाले हैं। जी हाँ, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा वजीफा बताएंगे, आज आपको एक नाम पढ़कर हम सुना देंगे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह पाक के हुक्म से बहुत जल्दी इंतज़ाम हो जाएगा। जब पैसे का इंतज़ाम हो जाएगा तो आप उस कर्ज को चुकता कर सकते हो। यानी कि ये वजीफ़ा आप आज की इस वीडियो में सुन लो और ये वजीफ़ा आप कर लो, फिर आपके पास इतनी मालो दौलत आ जाएगी, आप इतने दौलतमंद और अमीर बन जाओगे कि आप आसानी से अपना कर्जा अदा कर लोगे। आपके पास इतना पैसा होगा कि आपको पैसे की कोई कमी नहीं होगी और जो कर्जा आपने लिया है, जिस कर्जे में आप दबे हैं, वो कर्जा भी आप आराम से चुकता कर देंगे, यानी अदा कर देंगे। पूरे यकीन के साथ ये वजीफ़ा कर लें। यकीन के साथ आज की इस वीडियो में हम आपको ये अमल बताने वाले हैं। इस खास पावरफुल ताकतवर अमल को आप कीजिएगा। इंशाअल्लाह सिर्फ इस एक अमल को कर लेने से दौलत आपके पास आएगी, आप पर दौलत की बारिश होगी। जी हाँ दोस्तों, आपकी सारी परेशानियाँ, आपकी सारी मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी। गरीबी, तंगदस्ती, मुफलिसी आपके घर से चली जाएगी। जी हाँ, गरीबी तंगदस्ती आपके घर से कोसों दूर चली जाएगी। आपके घर में गरीबी का नामो निशान नहीं रहेगा। बीमारियों ने बहुत ज़्यादा परेशान कर रखा था, यानी कि एक बीमार हुआ फिर ठीक हुआ, फिर दूसरा बीमार हो गया और फिर तीसरा, यानी कि बीमारियां घर से जाने का नाम नहीं ले रही हैं। जैसा कि आपको पता है, आप कितने भी पैसे कमाते हो, अगर घर में कोई बीमार है, अगर घर में बीमारियां हैं, तो आप कितने भी पैसे कमाएंगे, पैसे खर्च हो जाएंगे, यानी कि आपके रिस्क में बरकत नहीं होगी। आपको समझ ही नहीं आएगा पैसे कब चले गए, कहाँ से चले गए। आप चाहे लाख भी कमाओ, अगर घर में बीमारियां होती हैं तो घर में पैसा नहीं बचता, ये आपको भी पता है। अगर आपके घर में भी ऐसे हालात हैं तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, परेशान ना हो, मायूस ना हो। ये वजीफ़ा करने से घर की बीमारियां भी दूर हो जाएंगी, घर के लोग जो बीमार हैं, घर के अफराद, वो भी ठीक हो जाएंगे और आपके घर में बेपनाह बरकत होगी। आपके घर से भी, आपके परिवार से भी, आपकी कमाई से भी, आपके रिस्क से बेबरकती ख़त्म हो जाएगी और अल्लाह पाक के फजलो करम से बरकत ही बरकत होगी। सुबहान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। इस एक नाम को पढ़ने की इतनी ज़्यादा फजीलत है
کہ میں آج کی اس ویڈیو میں پورا بیان بھی نہیں کر سکتا، بلکہ میری پوری زندگی، آپ کی پوری زندگی، ہماری پوری زندگی اس کی فضیلتیں بیان کرنے کے قابل نہیں، ہماری زندگی ختم ہو جائے گی، لیکن اس کی اتنی فضیلت ہے کہ ہم اسے بیان نہیں کر سکتے۔ تو میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، آپ اس نام کو ضرور پڑھیے گا۔ آپ کو یہ وظیفہ، یہ عمل کس طرح سے پڑھنا ہے، اس کا پورا مکمل طریقہ میں آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ آپ کو بتانے بھی والا ہوں اور آپ کو اچھے سے سمجھانے بھی والا ہوں کہ یہ نام آپ کو کس طرح سے پڑھنا ہے اور کس وقت میں پڑھنا ہے، کس دن پڑھنا ہے۔ بڑا ہی آسان طریقہ ہے اس وظیفے کو کرنے کا، آپ بھی آسانی سے یہ وظیفہ کر لیں گے۔ انشاءاللہ آپ اس عمل کو کرو گے تو اس عمل کو کرنے سے آپ کے پاس دولت بھی آئے گی، پیسے بھی آئیں گے اور قرض بھی ادا ہو جائے گا، یعنی کہ جو قرضے والے آپ کو پریشان کر رہے تھے ان سبھی کا قرضہ بھی ادا ہو جائے گا، اس مصیبت سے بھی آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ جی ہاں میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، بس آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے ایک چھوٹی سی گزارش سن لیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو بتا دیں، نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے آپ ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک بیل آئیکن ہوگا، ایک گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے بھی دبا کر کے آل پہ پریس کر لیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت کی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے۔ اور اس پیاری سی ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو آپ بتائیں، اتنا پیارا ویڈیو جس میں آپ اتنا پیارا اور پاورفل وظیفہ جان رہے ہیں، اس وظیفے کو کر کے انشاءاللہ آپ کی ہر پریشانی دور ہو جائے گی، تو اتنی پیاری سی ویڈیو کو لائک نہیں کریں گے تو اور کیا لائک کریں گے؟ تو اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دیں، یہ بالکل فری ہے۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، کروڑوں نہیں اربوں روپے ملیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو آپ کی جھولی میں اتنی دولت آئے گی، اتنا پیسہ آپ کو ملے گا کہ آپ کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ پیسے کو سنبھال سکتے ہو تو ہی یہ وظیفہ پڑھ لینا۔ میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، پیسہ آپ کو خود ڈھونڈتے ہوئے آئے گا ایک دن کے اندر اندر انشاءاللہ۔ جس کسی نے بھی اس وظیفے کو پڑھ لیا، آپ اپنے ارد گرد ایسے کئی لوگ دیکھتے ہوں گے جو راتوں رات کروڑ پتی، اربوں پتی بن گئے، کل تک تو ان کے پاس کچھ نہ تھا۔ میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، اگر آپ بھی راتوں رات کروڑوں میں، اربوں میں کھیلنا چاہتے ہو، پیسے کو فوراً حاصل کرنا چاہتے ہو، تو ایک نام کا یہ پاورفل وظیفہ جو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو جس طریقے سے میں پڑھنے کے لیے بتانے لگا ہوں، اپنی زندگی میں صرف ایک مرتبہ تھوڑا سا وقت نکال کر یہ وظیفہ پڑھ لینا۔ 1 منٹ نکال کر یہ وظیفہ کر لو، تھوڑا سا ٹائم آپ کو دینا ہے، کئی گھنٹے میں نہیں کہہ رہا، تھوڑا سا ٹائم نکال کر میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، یہ وظیفہ کر لو۔ یہ وظیفہ اتنا آسان ہے کہ کوئی بچہ بھی پڑھ لے۔ میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، تھوڑا سا اگر آپ وقت نکال سکتے ہو، اگر میں آپ کو اس وظیفے کے فائدے گنوا دوں، اس عمل کی فضیلتیں بتاؤں، جس ترتیب سے میں آپ کو یہ وظیفہ بتانے لگا ہوں، اگر آپ قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہو تو آپ کے قرضے فوری طور پر ادا ہو جائیں گے۔ اگر آپ اپنا ذاتی مکان چاہتے ہو، اپنا خود کا گھر چاہتے ہو، آپ چاہتے ہیں آپ کو اپنا ذاتی مکان مل جائے، آپ کا خود کا گھر ہو جائے، تو یہ وظیفہ ضرور پڑھ لینا۔ گھر میں جھگڑے ہیں، مفلسی ہے، لاچاری ہے، بے روزگاری ہے، تو بھی یہ وظیفہ آپ لوگ فوراً پڑھ لینا۔ آپ لوگ دنیا کے کسی بھی کونے سے اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہوں، آپ کہیں بھی ہوں، یہ وظیفہ آپ لوگ ضرور کر لینا۔ میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، پہلے تو آپ یہ ویڈیو کمپلیٹ دیکھ لینا، اور آپ کو جس طریقے سے یہ عمل بتایا گیا ہے، اس عمل کو، اس وظیفے کو اسی طریقے سے کرنا۔ اس وظیفے سے اپنی طرف سے اس وظیفے میں کوئی تبدیلی مت کرنا، کوئی بدلاؤ مت کرنا۔ یہ نہیں کہ جلدی جلدی میں وظیفہ دیکھ لیا، پورا سنا بھی نہیں، صحیح سے سمجھا بھی نہیں، اپنی طرف سے اس میں بدلاؤ کر لیا،
पहले आप वजीफ़ा समझो, एक एक बात, एक एक लफ्ज़ समझो, किस तरह वजीफ़ा तरतीब से, कितनी क्वांटिटी में, कितनी तादाद में, कैसे पढ़ना है, किस जगह पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, किस तरीक़े से पढ़ना है, किस दिन पढ़ना है, ये सब जानना बेहद ज़रूरी है। मेन चीज़ें आप लोग समझते नहीं हो, जल्दी जल्दी से आप लोग वीडियो काट देते हो, जल्दबाजी में कहते हो बस मैंने समझ लिया, मैं पढ़ लूँगा। मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, इस तरह नहीं होता। जाओ, जाकर लोगों से पूछो जिनको फायदा हुआ है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, यकीन के साथ आप इस वजीफे को पढ़ो। ऐसा हो नहीं सकता कि आपको फायदा ना हो, ऐसा हो नहीं सकता कि आपकी परेशानी दूर ना हो, ऐसा हो नहीं सकता कि आपकी हाजत पूरी ना हो। एक तो आप लोग वीडियो पूरा देखते नहीं हो, वजीफा ठीक से समझते नहीं हो, ऊपर से आप लोग जल्दबाजी में वजीफे पढ़ते हो और बेदिली से, बेतरतीबी से, बगैर ध्यान के पढ़ लेते हो। और आप लोगों को यकीन नहीं होता, दिलों में वसवसे होते हैं कि पता नहीं ये वजीफा असर करेगा या नहीं करेगा, पता नहीं इस वजीफे से हमें फायदा होगा या नहीं होगा। तो मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, इस तरह आप लोग हरगिज ना करें। इस तरह आपका वजीफा करने से असर नहीं करेगा। तो तमाम चीज़ों का ख्याल रखो। पहले वीडियो में वजीफे को समझो, फिर आप लोग अमल करो। ये अमल मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आप लोग किसी भी दिन कर सकते हो। सबसे मेन आप लोगों का जो सवाल होता है कि वजीफे को किस दिन पढ़ना है, तो मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आप लोग इस वजीफे को किसी भी दिन पढ़ सकते हो। जी हाँ, कोई भी दिन हो, चाहे इतवार का दिन हो, सोमवार का दिन हो, पीर शरीफ का दिन हो, मंगल का दिन हो, बुधवार का दिन हो, जुमेरात का दिन हो, जुमे का दिन हो या शनिचर का दिन हो, किसी भी दिन, किसी भी वक्त में आप लोग इस वजीफे को पढ़ सकते हो। जी हाँ, जिस दिन आप लोग वजीफे को करना चाहो कर सकते हो, कोई पाबंदी नहीं है। इस वजीफे को कितने दिन पढ़ना है तो ये आपकी मर्जी है। चाहो तो आप इस वजीफे को एक ही दिन पढ़ो, आपके एक दिन के लिए ही वजीफा, आपके एक दिन कर लेंगे तो आपका ये वजीफा आपकी जिंदगी के लिए काफी है। चाहो तो वजीफे को 3 दिन कर लो, चाहो तो 7 दिन कर लो, सिर्फ एक दिन भी कर लो, आपका वजीफा हो जाएगा। बहुत से लोगों को इस वजीफे से जब फौरी तौर पर फायदा होता है, बहुत से लोगों को जब इस वजीफे से फौरी तौर पर फायदा होता है तो वो लोग दोबारा कांटेक्ट करते हैं, पूछते हैं कि क्या हम ये वजीफा दोबारा कर सकते हैं, क्या हम ये वजीफा रोजाना कर सकते हैं। तो जी हाँ मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आप लोग पढ़ सकते हो, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन आपको दूसरे दिन पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अल्लाह पाक ने चाहा तो एक ही दिन में आपकी किस्मत बदल जाएगी। आज की इस वीडियो में मैं आपको वो ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा बताने लगा हूँ। आपकी दुख, तकलीफ, परेशानियाँ, बीमारियाँ, बेरोजगारियाँ, घरों में झगड़े, बेऔलादियाँ, शादियों के मसाइल, कर्जों के मसाइल, कर्ज नहीं अदा हो रहा, ज़ाती मकान चाहिए, जो कुछ भी आपकी हाजतें, आपकी मुरादें हैं, इंशाअल्लाह सब पूरी हो जाएंगी। इंशाअल्लाह वजीफा पढ़ते ही आप लोग अपनी आंखों से देखोगे, आप अपनी आंखों के सामने अपने पास पैसों को आते हुए देखेंगे। चारों तरफ से आपके लिए रिज्क के असबाब खुल जाएंगे, रिज्क बंद दरवाजे इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो फौरन खुल जाएंगे। आपकी किस्मत ऐसी चमकेगी, आपकी किस्मत ऐसी चमक जाएगी कि जो लोग आपको पसंद नहीं करते, जो आपके हासिदीन हैं, जो आज आपसे हसद कर रहे हैं, जल रहे हैं, या जो आपके रिश्तेदार, आपके दोस्त अहबाब, आपके अपने लोग आपकी गरीबी का मजाक उड़ा रहे हैं, या जो लोग आपको धुतकार रहे हैं, आपके ऐसे हालात हैं कि आपने लोगों से इतना पैसा मांग लिया है, आपने इतने कर्जे लिए हुए हैं कि अब तो आपको कोई कर्जा भी देने के लिए तैयार नहीं है। लोग आपको देखकर मुंह मोड़ रहे हैं, लोग आपको ब्लॉक कर रहे हैं, लोग आपको देखकर एक गली से दूसरी गली बदल देते हैं कि ये सामने से आ रहा है, ये फिर कुछ न कुछ मांगेगा। तो मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, ऐसे हालात हैं आपके कि आप बिल्कुल कर्जदार बन चुके हो, आपकी हालत बिल्कुल खराब हो चुकी है। तो आप फौरी तौर पर इस वजीफे को फौरन पढ़ लेना। आप दुनिया के जिस भी कोने में मौजूद हों, अपनी परेशानियों में हैं, दुख, तकलीफ, बीमारियों में हैं,
आप लोग इस वजीफे को पढ़ने से पहले जब सुकून से बैठ जाओ, चाहे आप अपने घर में हो, चाहे ऑफिस में हो, चाहे दफ्तर में हो, चाहे दुकान में हो, किसी भी दिन आप लोग पढ़ सकते हो। चाहे तो आप ये वजीफा एक दिन पढ़ो या फिर चाहो तो रोजाना पढ़ लो। लेकिन मैंने जैसा कि पहले भी बताया कि इंशाल्लाह आपको दूसरे दिन पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। एक दिन, सिर्फ एक दिन आप लोग पढ़कर देख लो, और जिस दिन आप लोग पढ़ना शुरू करो, जगह की भी कोई पाबंदी नहीं है, सुकून से बैठ जाओ और ये वजीफा आराम से कर लो। जो कर्जदार आपको परेशान कर रहे थे उनका कर्जा भी अदा हो जाएगा। तो आप लोग ये वजीफा जरूर कीजिएगा मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों। लेकिन आप लोग एक बात जरूर याद रखना, जब आपके पास दौलत हो जाए, जब आपके पास रुपया पैसा हो जाए, तो दौलत होने के बाद आप लोग तकब्बुर, घमंड नहीं करना। उस दौलत पर आप ईगो मत करना, एरोगेंस मत करना। आपके सामने कोई कितना भी गरीब भी क्यों ना हो, आप अपने सामने वाले से नरमी से और इज्जत से पेश आना। जब भी किसी से मिलो तो मुस्कुराहट चेहरे पर लानी है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आप लोग नेमतों का शुक्रिया अदा करते रहना। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको और देगा। तो आपको इस बात को अपने जहन में ज़रूर रखना है, क्योंकि दौलत तो बेशक आपके पास हो जाएगी इस अमल को करने के बाद, लेकिन आपको घमंड करना नहीं है। इंसानों से प्यार और मोहब्बत से ही पेश आना है। जैसे आप अभी रह रहे हो ऐसे आपको आगे भी रहना है। पैसा होने के बाद आपको बदलना नहीं है। दोस्तों, अब हम आज के इस पावरफुल वजीफे की तरफ बढ़ रहे हैं। मैं अब आपको वो ख़ास और पावरफुल अमल बताने वाला हूँ। इस पावरफुल अमल को जानने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि आप इस प्यारी सी वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, और अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हों तो इस प्यारे से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को यानी कि घंटी के निशान को ज़रूर दबा दीजिए, क्योंकि इससे होगा ये कि आने वाली आपकी ज़रूरत की, आपके काम की सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपके पास पहुंच आती रहेंगी और आप इन वीडियोस को सबसे पहले देख पाएंगे और इनसे फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। अब मैं उस वजीफे की तरफ आपको ले चलता हूँ, वो वजीफा बताता हूँ। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपको एक नाम के वजीफे के बारे में बता रहा था। ये नाम आपको किस तरह से पढ़ना है सब कुछ बताता हूँ। जैसा हम आपको इस वजीफे को बताएंगे बिल्कुल उसी तरीके से आपको इस वजीफे को पढ़ना है। तो आपको ये वजीफा आपको रात में करना है। रात में ये वजीफा आपको पढ़कर सो जाना है। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, रात के समय ये वजीफा पढ़कर सो जाएं। आपको ये वजीफा आप अपने घर में भी पढ़ सकते हैं, अपने काम की जगह पर पढ़ सकते हैं, बिस्तर पर भी पढ़ सकते हैं, मुसल्ले पर यानी कि जाए नमाज पर भी बैठकर पढ़ सकते हैं, सोफे पर बैठकर पढ़ सकते हैं, कुर्सी पर बैठकर, चटाई पर बैठकर, किसी भी पाक साफ जगह पर बैठकर आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। तो बैठने के बाद आपको क्या करना है, याद रहे ये वजीफा आपको नापाकी में नहीं करना है और बिना वजू के नहीं करना है, यानी कि वजीफा आपको पाक साफ हालत में करना है। और वजीफा पढ़ने से पहले आपको वजू कर लेना है। यानी अगर आपका वजू पहले से है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आपका वजू पहले से नहीं है तो पहले आप अच्छे से वजू कर लीजिए। जी हाँ, वजू करने के बाद आपको वजीफा करने बैठ जाना है और सबसे पहले आपको वजीफे की नियत कर लेनी है। यानी कि आपका जो भी मकसद है, आपकी जो भी हाजत है, आप मालो दौलत हासिल करना चाहते हैं, अपना घर चाहते हैं, अपना खुद का घर चाहते हैं, आप कर्ज से छुटकारा चाहते हैं, कर्ज की अदायगी चाहते हैं, आप अमीर बनना चाहते हैं, तो जो भी आपकी हाजतें हों, चाहे आपका एक मकसद हो या कई मकसद हो, आपकी एक हाजत हो, 2 हाजत हो, 10 हाजत हो या हज़ारों हाजतें हों, अपनी हर हाजत के लिए, हर मकसद के लिए आप ये वजीफा कर सकते हैं। तो आप अपनी हाजतों की वजीफे की नियत करने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ना है। जी हाँ, दुरूद पाक आप कोई सी भी पढ़ सकते हैं, चाहे जो भी दुरूद पाक आपको याद हो।
بہتر ہوگا آپ نماز والی درود شریف پڑھیں، یعنی کہ وہ درود پاک جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں، یعنی کہ درود ابراہیمی۔ درود ابراہیمی آپ کو پڑھنا ہے۔ اس کے لیے میں درود شریف آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتا ہوں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ میرے پیاری دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، درود ابراہیمی ہم نے آپ کو ایک مرتبہ پڑھ کر سنا دیا۔ آپ کو یہ درود شریف 3 بار پڑھنا ہے، یا آپ کو یہ درود پاک نہ یاد ہو تو آپ جو درود شریف آپ کو یاد ہو وہ آپ پڑھ لیجئے، یا جو آپ کا دل چاہے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف اتنا بھی 3 بار پڑھ سکتی ہیں، یہ بھی ایک درود پاک ہے۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 1 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 2 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 3 بار۔ تو میرے پیارے دوستوں، آپ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ صلی اللہ علی محمد، یہ ہو گیا 1 بار۔ صلی اللہ علی محمد، یہ ہو گیا 2 بار۔ صلی اللہ علی محمد، یہ ہو گیا 3 بار۔ تو اس طرح سے آپ کو 3 بار کوئی بھی درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نام کو پڑھنا ہے۔ آپ کو پڑھنا ہے یا مالک الملکی۔ اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے، آپ کو اس طرح سے پڑھنا ہے یا مالک الملکی۔ آپ کو کتنی بار پڑھنا ہے یہ دھیان سے سنیے، توجہ سے سمجھیے۔ یا مالک الملکی، یہ ہو گیا 1 بار۔ یا مالک الملکی، یہ ہو گیا 2 بار۔ یا مالک الملکی، یہ ہو گیا 3 بار۔ یا مالک الملکی، یہ ہو گیا 4 بار۔ یا مالک الملکی، یہ ہو گیا 5 بار۔ ہم نے آپ کو 5 بار پڑھ کر سنایا، سمجھایا۔ اسی طرح سے آپ کو پورے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جی ہاں، 100 ٹائمز، یعنی کہ 100 بار اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نام کو آپ کو اس طرح سے پڑھنا ہے، یا مالک الملکی، یا مالک الملکی، یا مالک الملکی۔ جہاں ٹھہریں گے وہاں پڑھیں گے یا مالک الملک، یا مالک الملکی، یا مالک الملکی، یا مالک الملکی، یا مالک الملک۔ اس طرح سے آپ کو 100 بار پورا پڑھنا ہے۔ آپ تسبیح کے دانوں پر بھی گن کر پڑھ سکتے ہیں، 100 دانوں والی تسبیح لے لیں گے تو آسانی سے گن لیں گے، یا پھر آپ اپنے انگلیوں پر اگر گن سکتے ہیں تو بھی گن کر پڑھ سکتے ہیں۔ الیکٹرانک تسبیح آتی ہے، کاؤنٹنگ مشین، اس پہ بھی گن کر پڑھ سکتے ہیں۔ جس طرح سے آپ کو آسانی ہو اس طرح سے 100 بار یا مالک الملکی گن کر پڑھ لیں۔ تعداد کم زیادہ جان مجھ کر نہ کریں، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح سے آپ کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھ لینا ہے۔ آخر میں بھی آپ کو وہی والی درود پاک پڑھ لینی ہے جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی۔ آخر میں بھی آپ کو وہی والی درود پاک 3 بار پڑھنی ہے جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی۔ اتنا پڑھ کر آپ کو اللہ سے دعا کرنا ہے اپنی حاجت کے لیے، اپنے مقصد کے لیے، اپنے روزی رزق میں برکت کے لیے، مال و دولت حاصل کرنے کے لیے۔ پورے یقین کے ساتھ دعا کریں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی دعا ضرور قبول فرمائے گا اور آپ کی حاجتیں ضرور پوری فرمائے گا۔ اتنا پڑھ کر آپ کو سو جانا ہے میرے پیارے دوستوں، آپ کو دعا کر کے سو جانا ہے۔ رات کے وقت آپ کو یہ وظیفہ کرنا ہے سونے سے پہلے، سونے کے بعد، پڑھنے کے بعد یہ وظیفہ پڑھ کر آپ سو جائیں۔ انشاءاللہ آپ کی گھر سے بے برکتی ختم ہو جائے گی، آپ کے گھر میں، روزی میں، رزق میں، کمائی میں خوب برکت ہونے لگے گی۔ انشاءاللہ آپ کے پاس مال و دولت آ جائے گی۔ جو قرضہ آپ نہیں چکا پا رہے تھے، جو قرض ادا نہیں ہو رہا تھا، تو یہ قرضہ پورا اتر جائے گا۔ آپ خود حیران رہ جاؤ گے۔ آپ کے گھر سے، آپ کے پاس سے پریشانی، غریبی، بیماری، تنگ دستی ساری ختم ہو جائے گی۔ اللہ پاک کی مدد ملے گی، غیب سے مدد ملے گی انشاءاللہ۔ تو آئیے جانتے ہیں اب یہ عمل آپ کو کرنا کتنی بار ہے۔ تو یہ اب ہم آپ کو بتانے والے ہیں، آپ لوگ دھیان سے سنیں۔ آپ کو یہ عمل یا مالک الملکی 100 بار پڑھنا ہے۔
انشاءاللہ آپ کے پاس پیسوں کا انتظام ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہم سب کی حاجتوں کو پورا فرمائے، اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کے روزی رزق میں برکت عطا فرمائے، اور ہم گناہگاروں کی ہر دعا قبول و مقبول فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ کومنٹ باکس میں جائیے اور دل سے آمین ضرور ٹائپ کیجئے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ میں محمد رضوان رضا قودری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ